अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। उम्मीद है बच्चों कि आपको भी ये सारी दुआएं साथ साथ याद हो गई होंगी या आप याद कर रहे होंगे, क्योंकि देखिए दुआ मांगने का मकसद ये है, जैसे रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा कर दे। तो हर क्लास में कुछ ना कुछ आप मुझसे सीखते हैं और मैं भी आपसे बहुत कुछ सीखती हूँ। ठीक है, तो बच्चों कीप लर्निंग। तो हम आज की क्लास शुरू करते हैं। कल हमने पढ़ा आमन्ना के बारे में, यानी वो लोग जो अल्लाह पर ईमान लाए और उनकी क्वालिटीज और बिलीफ के बारे में। ठीक है, तो आप देखें कि ईमान जो है ना बच्चों, वो एक ब्लेसिंग है, अल्लाह ताला के गिफ्ट है हमारे लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बाय बर्थ मुस्लिम हैं। हमें कोई एफर्ट नहीं करनी पड़ी, अल्हम्दुलिल्लाह हम पे अल्लाह का बहुत खास इनाम है। और जैसे कि हम हर रोज नमाज में भी दुआ करते हैं ना, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, यानी अल्लाह ताला हमें सीधा रास्ता दिखा दे। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिस पे आपने इनाम किया। गैरिल मगज़ूबी अलैहिम वलद्दॉल्लीन, लेकिन उनका रास्ता नहीं जिन पे आप वो गजबनाक हुए, एंग्री हुए, और ना ही जो वो लोग जो गुमराह हैं। हम्म तो हम चाहते हैं कि हम उन लोगों का रास्ता इख्तियार करें जिन पे अल्लाह ताला ने इनाम किया। लेकिन क्वेश्चन ये है कि वो लोग कौन है। तो अल्लाह ताला कुरान में ही एक और जगह सूरह निसा में फरमाते हैं कि वो लोग जो वमन युति अल्लाह व रसूल, और जो कोई अतात करेगा अल्लाह और रसूल की और उसके रसूल की, यानी ओबीडियंस के बारे में आ रहा है ना, अल्लाह और उसके रसूल की। फ़उलाइका मअल्लज़ीना, बस यही वो लोग हैं जो होंगे उनके साथ। किनके साथ? अनअमल्लाहु अलैहिम, यानी जिन पे अल्लाह ने इनाम किया। मिनन नबीयीना वस्सिद्दीकीना वशुहदाई वस्सॉलिहीन, नबियों में से, सिद्दीकीन यानी ट्रुथफुल पीपल में से, शुहदा और सॉलिहीन यानी नेक लोगों में से। तो जिन लोगों पे अल्लाह ताला ने इनाम किया, उनके बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो नबियों में से भी हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा में से और सॉलिहीन में से होंगे। अब नबियों का सिलसिला तो जैसे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुकम्मल हो चुका है ना, खत्म हो चुका है। सिद्दीकीन, सिद्दीकीन जैसे कैसे बन सकते हैं? हम्म कैसे हम उन लोगों को जैसे फॉलो कर सकते हैं जो सदीक थे, सच्चे थे। जैसे आपको तो पता है सहाबा में भी एक कौन से सहाबा थे जिनका जो लकब था वो सिद्दीक था? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु। बिल्कुल। तो आइए देखते हैं कि ट्रुथफुल पीपल कैसे होते हैं और सच्चाई को अपनाना कैसा है, और उसके साथ हमें क्या ब्लेसिंग्स और क्या अच्छी चीजें मिलती हैं। ठीक है, तो बच्चों सबसे पहले हम देखेंगे कि सच्चाई का फायदा क्या है, सच बोलने का फायदा क्या है। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि क़ाल अल्लाहु हाज़ा यौमु यनफ़उ सादिकीन सादिकीना सिदक़ुहुम, यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस दिन यानी क़यामत के दिन सच बोलने वालों को उनका सच फायदा देगा। लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीना फीहा अबदा, और क्या उनको तोहफे में मिलेगा? अजर उनका क्या होगा सच बोलने का? जन्नत, जिसके नीचे बहती होंगी नहरें, और वो उसमें हमेशा रहेंगे। रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन, वो अल्लाह से राजी हो गए, अल्लाह ताला उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो गए। दालिकल फौजुल अजीम, और यही है अजीम कामयाबी, यानी सच बोलने का इनाम जन्नत डायरेक्ट। फिर एक और जगह अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन, ए लोगो जो ईमान लाए हो, जैसे कि मैं और आप और हम सब। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, यानी मेरा तकवा इख्तियार करो और सच्चे लोगों में से हो जाओ। तो यानी अल्लाह ताला बार बार हमें कह रहे हैं कि आपने सच बोलना है। तो अब हम देखते हैं कि कुरान में तो हमने देखा कि अल्लाह ताला ने सच की कितनी बात की है। सुन्ना में क्या एग्जाम्पल मिलती है हमें? तो सबसे पहले आपको पता है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या लकब था? क्या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश मक्का, नॉन मुस्लिम भी क्या कह के पुकारते थे? सादिक और अमीन, यानी आप सच्चे थे, ट्रूथफुल थे और ऑनेस्ट थे। ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्वालिटी थी और नबी बनने से पहले की। और इसके अलावा आपको तो पता है
کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا تو اس کے بعد اور ان کو کہا کہ آپ اپنی فیملی والوں کو اسلام کی دعوت دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو صفا کے پہاڑ پہ بلایا اور ان سے کہا کہ اگر میں کہوں اس پہاڑ کے پیچھے ایک بہت بڑی آرمی آ رہی ہے اٹیک کرنے کے لیے، تو کیا تم میری بات مان لو گے؟ تو کیا کہا تھا کوئی ایشے مکہ نے؟ بالکل مانیں گے، کیونکہ آپ جھوٹ نہیں بولتے، ہے نا؟ تو وہاں پہ بھی انہوں نے گواہی دی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت ٹروتفل ہے۔ پھر ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو روم کا بادشاہ تھا نا اس کو ایک لیٹر لکھا، تو اس کے دربار میں اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو سفیان تھے۔ ان سے جب بادشاہ نے پوچھا آپ کے بارے میں کیسی پرسنالٹی ہے، کیسے آدمی ہے، تو انہوں نے بھی کہا کہ آپ بہت سچے ہیں اور بہت آنےسٹ ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ سچ سچ بولنے کے بینیفٹس کیا ہیں، فائدے کیا کیا ہیں، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اس سے بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ پھر آپ سننا کو فالو کرتے ہیں، پھر جو انعام ملتا ہے وہ جنت ہے، جنت کی صورت میں ملتا ہے نا؟ اور اب دیکھیں دنیا میں کیا فائدے ہیں۔ دیکھیں جب اللہ کے لیے کوئی کام کیا جائے گا نا تو اللہ تعالیٰ آخرت میں تو ریوارڈ دیں گے ہی، دنیا میں بھی ریوارڈ دیں گے۔ سب سے پہلی بات، آپ سٹریسفل نہیں ہوں گے، کیونکہ کیا ہوتا ہے جو سچ ہے نا اس کا اپوزٹ ہے جھوٹ۔ اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جھوٹ بولا، اب آپ کو ایگزیکٹلی تو نہیں یاد نا آپ نے کیا بولا، آپ پھر سٹریسفل ہوں گے، او پتہ نہیں کیا بولا تھا، اگلی دفعہ میں نے کیا بولنا ہے۔ جب سچ بولتے ہیں تو سچ ہے، بالکل اسٹریٹ سیدھی بات، تو وہ تو ہمیشہ ہی صحیح رہے گی۔ تو جب بھی آپ بولیں گے سیدھی بات بولیں گے، تو اس کا مطلب آپ سٹریس سے آزاد رہیں گے۔ دوسری بات، لوگ آپ پہ ٹرسٹ کرنا شروع کریں گے، لوگوں کو پتا چل جائے گا کہ آپ غلط بات نہیں کرتے اور آپ کی بات کی ویلیو بھی ہوگی۔ اور جب آپ سچ بولیں گے اور سٹریس سے دور رہیں گے، لوگ آپ پہ ٹرسٹ کریں گے، تو ایک اور چیز آئے گی، وہ ہوگی کانفیڈنس۔ آپ پر اعتماد ہوں گے اور وہ کانفیڈنس آپ کی پرسنالٹی میں سے جھلکے گا، ٹھیک ہے؟ اور جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ جو سچ ہے اس کا اپوزٹ ہے جھوٹ، اور آپ کو پتا ہے جھوٹ بولنے کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ ایک حدیث سے ہمیں اس کا پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا when a person tells a lie, the bad smell that comes out of the lie keeps the angel 1 mile away۔ اور یہ ترمذی کی حدیث ہے، یعنی جب ایک آدمی جھوٹ بولتا ہے، کوئی بھی انسان جھوٹ بولتا ہے، تو اس کے منہ سے جو اسمیل آتی ہے اس سے جو فرشتے ہوتے ہیں وہ 1 مائل، ایک میل دور چلے جاتے ہیں۔ اب سوچیں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے، ہیومن باڈی کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے، ہر ایک کے لیے نا ایک پروٹیکشن کے لیے اینجلز مقرر کیے ہیں۔ اب جھوٹ بولنے سے وہی دور چلے جائیں گے تو پروٹیکشن کیسے ہوگی؟ تو کیا کرنا ہے؟ سچ بولنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، وقولوا قولا سدیدا، اینڈ سے واٹ از رائٹ، اور سیدھی سیدھی بات کرو۔ اور یہی لیسن آف دا ڈے ہے ہمارا آج کا لیسن۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پورے دن میں کوئی بھی بات ہو تو آپ نے سچ بولنا ہے، ٹھیک ہے؟ مثال کے طور پہ آپ کے ٹیچر آپ سے پوچھیں گی آپ نے گھر جا کے اپنا لیسن یاد کیا تھا؟ تو اگر تو آپ نے نہیں کیا تو کہہ دیں نہیں کیا، اگر آپ نے کیا ہے تو کہہ دیں جی میم کیا ہے۔ لیکن آپ ایک سیکنڈ دیکھیں، آپ کوئی بھی آنسر کریں گے نا تو ایک سیکنڈ سوچئے گا ضرور کہ سچی بات میں کرنے جا رہا ہوں کہ جھوٹی۔ اگر جھوٹی بات ہے تو میں اللہ تعالیٰ کو کیا لاجک دوں گا کہ میں نے جھوٹ بولا؟ تو اس لیے سچی بات کرنی ہے۔ یا اگر آپ کسی کے گھر لیٹ پہنچے تو آپ کہ اف اللہ بہت ٹریفک ہو گیا اس لیے میں لیٹ ہو گیا، جبکہ اصل میں تو آپ نکلے ہی گھر سے لیٹ تھے، تو سچ سچ بتا دینا کہ میں لیٹ نکلا تھا، سوری، نیکسٹ ٹائم میں خیال رکھوں گا۔ تو بچوں جھوٹ بولنے کی بلیسنگز بہت ہیں، جتنا آپ سوری تو غلط دیکھیں، کبھی کبھی ٹیچرز کی بھی ٹنگ ٹوسٹ ہو جاتی ہے۔ سچ بولنے کی بلیسنگز بہت ہیں، آپ سچ بولنا شروع کریں گے، اللہ تعالیٰ کی ایک طرف ایک قدم بڑھائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو تھام لیں گے، پھر ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس کی بلیسنگز کے نیچے نہ ہوں، یا اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر اپنی بلیسنگز شاور نہ کریں، ٹھیک ہے؟ تو آج کے لیسن پر، سبق پر عمل کیجیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔